बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाश न्यूज़ के साथ मैं हूं इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त साहबाब खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे। आज एक तो अलीमा खान ने इमरान खान के साथ मुलाकात की है। मुलाकात में क्या बातचीत हुई है, इमरान खान की सेहत के हवाले से भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। वहां पर कौन सी पेचीदगियां जो है सामने आ रही है, इस हवाले से आज डिस्कस करेंगे। दूसरा, अली अमीन गंडापुर साहब भी इमरान खान से मिले हैं, और अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से तो आप जानते ही हैं, उसके लहजे के हवाले से भी और उसकी वो दहशत और पर्सनालिटी के हवाले से भी कि वो फिर कैसे बात करते हैं और उन्होंने क्या आज इंकशाफात किए हैं। आज इस हवाले से भी मैं आप लोगों के साथ गपशप करूंगा, और इमरान खान के केसेस के हवाले से भी बातचीत करेंगे कि पहले कौन सा केस चला, फिर कौन सा केस चला, और सलमान सफदर साहब ने कौन सी तारीख दी कि इस तारीख को फैसला आ जाएगा और इमरान खान के लिए रास्ते जो है वो खुल जाएंगे। तो शुरुआत करते हैं अलीमा खान की गुफ्तगू से। अलीमा खान का ये कहना था कि इमरान खान की आंखों में इन्फेक्शन हो चुका है। इसके साथ साथ अलीमा खान ने अदालतों से गिले भी किए, ये भी कहा कि हम लोगों ने दरख्वास्तें दी है कि इमरान खान के लिए जो डॉक्टर्स हैं वो शौकत खानम से जाए, और साथ साथ उन्होंने शौकत खानम के डायरेक्टर के हवाले से कहा कि हमने दरख्वास्त में लिखा कि वो अगर इमरान खान का इलाज करें तो वो बेहतर होगा, लेकिन वहाँ से अब कोई भी सुनवाई जो है वो नहीं हुई। इसके साथ साथ अगर मैं इमरान खान के हवाले से बताऊँ तो इमरान खान का ये कहना था, अलीमा खान ने इस बात का एतराफ़ किया और मीडिया से टाक भी की कि इमरान खान ने कहा मैं बिल्कुल ठीक हो गया हूँ, मसले की ज़रूरत नहीं है, परेशानी की ज़रूरत नहीं है, और आंखें पहले बहुत ज़्यादा ख़राब थी, अब गुजारा कर रही है, अब इसका कोई भी इशू जो है वो नहीं है। इसके साथ साथ इमरान खान ने ये कहा कि मैं जेल में खुश हूँ, मुझे बाहर आने की कोई जल्दी नहीं है, और मैं बाहर जो जुल्म हो रहा है, जो मैंडेट चोरी किया गया है, जो वोटर्स का हक जो है वो छीना गया है, ये जुल्म जो है मैं नहीं देख सकता, ये जबर मैं नहीं देख सकता। उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि मेरा मोराल जो है वो भी अच्छा खासा है और आप लोगों ने परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जबकि अलीमा खान दुखी थी, जाहिर है बहन है, दुख होता होगा, और ये कह रही थी कि इमरान खान का प्रॉपर ख्याल जो है वो नहीं रखा जा रहा, और जेल इंतज़ामिया भी इसका अगर हमें बताते तो हम लोग कुछ ना कुछ इसके हवाले से कर लेते। दूसरा, अली अमीन गंडापुर साहब ने मुलाकात की है, और अली अमीन गंडापुर साहब जैसे ही मुलाकात उन्होंने की, अडयाला जेल से बाहर निकले, मीडिया से गुफ्तगू की, और उन्होंने भी कहा कि इमरान खान हमारे पीर मुर्शिद, और इमरान खान जो है वो बड़े एक्टिव नजर आ रहे थे, और उनका मोराल जो है वो भी इस हवाले से कह रहे थे कि बहुत बुलंद था, और साथ ये कह रहे थे कि हम लोग अब वो झुकने वाले नहीं हैं, हम लोग डटे रहेंगे। और हुकूमतों के हवाले से उन्होंने कहा कि हम लोग हुकूमतों के भूखे नहीं हैं, हम लोगों ने पिछली अगर हुकूमत की बात की जाए तो हमारे 2 सूबों में हुकूमत थी, लेकिन हमने वो ठुकरा दी है अवाम के हवाले से कि अवाम का हक जो है वो ख़राब ना हो और इस मुल्क के पाकिस्तान का सौदा जो है वो न किया जाए। लेकिन अब लोग ये जुल्म कर रहे हैं, ये जबर कर रहे हैं, और हम इस जबर का, हम इस जुल्म का हिसाब लेंगे। साथ साथ उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान पर जो मुकदमात दर्ज किए गए हैं उनके हवाले से बात की कि ऐसा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल गलत है, और जो वर्कर्स पकड़े हुए हैं, जो वर्कर्स जेलों में हैं, जिन पे एफआईआर की गई है, उनके हवाले से भी उन्होंने कहा कि अब जिन्होंने एफआईआर की है, जिन्होंने जुल्म किया है, वो अपने आप को तैयार कर लें, हम लोग इनको छोड़ेंगे नहीं और कानूनी कार्रवाई जो है वो करेंगे। तो अब जिन जिन पे भी अगर गलत कार्रवाई हुई है, गलत एफआईआर कटी है, तो वो अली अमीन गंडापुर के इस बयान से बेशक खुश होंगे, क्योंकि जिनके साथ जुल्म होता है तो वो फिर किसी ऐसे शख्स की तलाश में होता है जो उनका बदला ले, और जो सहूलतकार थे, जिन्होंने गलत एफआईआर की, गलत मुकदमे बनाए, अब न जाने उनका क्या होगा, इसका तो मुझे इल्म नहीं है। लेकिन अली अमीन गंडापुर के स्टाइल से ऐसा लग रहा था कि अब वो बिल्कुल उनका जो है वो भी खाना खराब हो जाएगा। अब मैं अगर साइफर केस के हवाले से बात करूँ तो साइफर केस के हवाले से आज समाअत हुई, और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब थे, और उसके साथ साथ जस्टिस आमिर फारूक साहब थे। इन्होंने इस समाअत को सुना और बड़ी अच्छे जो है इसमें रिमार्क्स भी दिए। एफआईए की तरफ से वही जवाब पेश किया गया, वही एक्सक्यूज किया गया कि हमारा जो प्रोसिक्यूटर है, जो कि रिटायर्ड जज है हामिद खान साहब, उनकी तरफ से ये एक्सक्यूज किया गया कि मेरी तैयारी नहीं है और मैं आज ही अपॉइंट हुआ हूँ और मुझे कुछ वक्त जो है वो दे दिए जाए। अब मैं एफआईए की इस रवैये के हवाले से और इन प्रोसिक्यूटर के रवैये के हवाले से बताऊं कि जब इमरान खान अडयाला जेल में इनकी समातें हो रही थी तो एफआईए का ये कहना था कि जल्द से जल्द समात हो, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम की तरफ से ये कहा जा रहा था कि समातें लेट हो, समातें जो है उसमें टाइम दिया जाए, उसमें वक्त दिया जाए। लेकिन एफआईए के जो भी प्रोसिक्यूटर्स थे वो ये कह रहे थे कि नहीं भाई जल्दी हो, जल्दी हो, और तकरीबन 18 दिन के अंदर ये केस जो है साइफर वाला
یہ جو ہے پھر نپٹایا گیا. اس میں پھر 21 گواہ جو ہے وہ تقریباً 48 گھنٹوں میں پیش کیے گئے اور رات کی تاریکی میں پھر عمران خان کو سزا بھی سنائی گئی, جرمانہ بھی کیا گیا, اور اڈیالہ جیل میں تو وہ پہلے تھے ہی لیکن ان کی سزا جو ہے وہ پھر ایکسٹینڈ ہوئی. تو آج سلمان صفدر صاحب نے اپنے دلائل جو ہے وہ مکمل کیے, بڑے اچھے جو ہے دلائل دیے, اور ساتھ جو ایف آئی آر کی گئی وہ پڑھ کر سنائی گئی. اور اس میں آج کچھ میں فیکٹس اینڈ فگر بھی آپ لوگوں کے ساتھ رکھوں گا جو کہ سلمان صفدر صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں رکھے, اور چیف جسٹس صاحب سے آج کہا کہ یہ 15 اگست کو یہ سائفر آیا اور مقدمہ جو ہے وہ 17 ماہ بعد جو ہے اس پہ کیا گیا. یعنی کہ جرم, اگر یہ جرم ہے تو جرم پہلے کیا گیا اور پھر 17 ماہ بعد اس پہ مقدمہ جو ہے وہ کیا گیا. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ٹرائل ہوا وہ فیئر نہیں تھا, اس پہ کافی سارا جو ہے وقت بھی نہیں لیا گیا, اور عمران خان کی جو ٹیم ہے لیگل ٹیم اس کو پھر سائٹ پہ کیا گیا, اور جو پراسیکیوٹرز تھے انہوں نے بڑی جلدی کا اظہار کیا کہ بھائی جلدی کیا ہے, جلدی کیا ہے. اور ساتھ یہ بھی مینشن کیا گیا کہ اس ایف آئی آر میں یہ لکھا گیا ہے کہ اس سے قوم کو نقصان ہوا, اس سے اس کاس کو نقصان ہوا, ملک کو نقصان ہوا, جبکہ آپ لوگوں کے سامنے ہے ملک کو بھی کوئی نقصان نہیں ہوا اور قوم کو بھی کوئی نقصان نہیں ہوا. اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ لوگوں کو بتاؤں اعظم خان کے حوالے سے جو کہ سیکریٹری تھے, اعظم خان کے حوالے سے بھی یہ کہا گیا کہ اعظم خان صاحب کو پہلے اغوا کیا گیا اور پھر اغوا کرنے کے بعد ان کو کچھ دن رکھا گیا اور پھر اس کو باہر سامنے لایا گیا اور اس کا بیان جو ہے وہ لیا گیا. جب اعظم خان نے وہ بیان دیا تو وہ عمران خان کے خلاف تھا. جب اعظم خان کچھ دن بعد آئے اور اڈیالہ جیل میں پھر انہوں نے جب دوسرا بیان دیا تو وہ بیان پہلے بیان سے بالکل مختلف تھا. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اعظم خان نے پہلے والا بیان کافی مشکلات میں دیا تھا. اعظم خان نے وہ بیان جو ہے پہلے دباؤ میں دیا تھا, پریشر میں دیا تھا, اور اب جو ہے وہ اپنی جو اصل بات ہے وہ کر رہے. تو یہ تمام در چیزیں جو ہے آج ان کے سامنے رکھی گئی, اور جسٹس نے بھی آج پوچھا گیا کہ کیا واقعی اعظم خان صاحب جو ہے وہ اغوا ہوئے تھے, اعظم خان صاحب نے بیان دیا تھا, اور یہ تمام تر چیزیں جو ہے یہ ریکارڈ میں ہے یا نہیں ہے. تو وہ تمام تر چیزیں آج سلمان صفدر صاحب نے رکھی ہے ان کے سامنے, اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ اب جتنا جلدی ہو سکے عمران خان کو انصاف دے دیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ اگر میں لیگل ٹیم کے حوالے سے کہوں تو لیگل ٹیم میں آج بیرسٹر علی ظفر صاحب موجود تھے, عمران خان کی تینیں بہنیں جو ہے وہ آج موجود تھی, اور لطیف کھوسہ صاحب جو ہے وہ بھی موجود تھے, سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہے وہ بھی موجود تھے, اور یہ تمام جتنے بھی لوگ ہیں یہ پائے کے جو وکیل ہیں, پائے کے ان لوگوں کا تجربہ بھی اچھا خاصا ہے, اور یہ لوگ جب بھی کسی کیس میں دیکھتے ہیں, فوکس کرتے ہیں اور تھوڑی تیاری کے ساتھ آتے ہیں تو کیس کو نمٹا کر چھوڑتے ہیں. اور یہ سماعت جو تھی یہ پھر اگلی پیر تک ملتوی کر دی گئی ہے, اور سلمان صفدر صاحب کا یہ کہنا تھا کہ اب نیکسٹ ویک میں فیصلہ جو ہے وہ آ جائے گا اور عمران خان کا یہ سائفر والا کیس جو ہے یہ بڑھ جائے گا, یہ ختم ہو جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ اگر میں توشہ خانہ والے کیس کے حوالے سے بتاؤں تو توشہ خانہ والا کیس اب اس کے بعد سنا جائے گا, اور پھر دیگر جو کیسز ہیں وہ بھی اس کے بعد سنے جائیں گے. اب اگر میں اوور آل بات کروں یہ سائفر والا کیس کے حوالے سے, ایف آئی آر والے معاملے حوالے سے, اور جو یہ کیس اتنا جلدی سنا گیا, تو وہاں پر ایک صحافی نے سوال بھی پوچھا کہ اب جج کا کیا ہوگا. تو بیرسٹر صاحب کا کہنا تھا کہ اب جج بھی مشکل میں پڑیں گے, جج اپنے آپ کو جسٹیفائی نہیں کر پائیں گے کہ 18 دن میں اتنا بڑا کیس, اتنے بڑے لیڈر کو سزا سنانا اور پھر 21 گواہ کو 48 گھنٹے میں مکمل کرنا, اس کو سننا, یہ کیسے ہو سکتا ہے. وہ اب جسٹیفائی نہیں کر پائے گا, اور ہو سکتا ہے کہ جج کو بھی اب سزا جو ہے وہ سنا دی جائے. تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے, عمران خان جو ہے وہ اب باہر آتے یا نہیں آتے. لیکن میں آپ لوگوں کو پہلے ہی بتا چکا ہوں لاہور میں جو جناح ہاؤس ہے اس کے گھیراؤ والے کیس کے حوالے سے دیکھیں یا عمران خان کے دیگر مقدمے دیکھیں تو آہستہ آہستہ عمران خان کو ریلیف ملنے والا ہے, اور عمران خان بھی اب جو ہے وہ بالکل تیار ہے, مینٹلی وہ تیار ہو چکے ہیں, ان کو پتہ لگ چکا ہے کہ میرے کیسز جو ہے وہ آہستہ آہستہ ان میں کوئی طاقت نہیں رہی, وہ اب ختم ہو جائیں گے, اور عمران خان جو ہے وہ جلد باہر آ جائیں گے. بہت سے سینئر تجزیہ کار بھی یہ کہہ رہے, اور بہت سے سینئر صحافی جو ہے وہ بھی یہ کہہ رہے کہ اب عمران خان کے راستے جو ہے وہ آہستہ آہستہ کھولے جا رہے ہیں. لیکن یاد رکھیں جب عمران خان باہر آئیں گے تو عمران خان ایوان میں بیٹھنے والے نہیں ہوں گے, عمران خان کی پارٹی پھر ایوان میں بیٹھنے والی نہیں ہوگی, بلکہ یہ لوگ پھر سڑکوں پہ آئیں گے, یہ لوگ دھرنے کریں گے, اور یہ لوگ اپنا حق اور اپنا جو مینڈیٹ ہے یہ لوگ مانگیں گے. آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں بتائیں اگر عمران خان باہر آیا تو وہ اس کو ایوان میں پی ٹی آئی کو رکھنا چاہیے, سنی اتحاد کونسل کو رکھنا چاہیے, یا ان کو سڑک پہ آنا چاہیے, دھرنے کرنے چاہیے اور اپنا حق جو ہے وہ مانگنا چاہیے. مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. دیکھتے رہیے لاج نیوز. تھینک یو سر.